अस्सलाम वालेकुम। सूरज सवा नेज़े पर आ गया। यह मुहावरा तो हर खास व आम ने सुना ही होगा। गर्मियों की चिलचिलाती गर्मी और तपती धूप जब जमीन पर हर जिंदा अजसाम को बेचैन कर देती है और गुमान होने लगता है कि जैसे आग उगलता हुआ सूरज हमारे सरों पर आ ही गया है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी से सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन का बटन दबाएं। यह होता इस तरह है कि जब गर्मियों के दिन आते हैं तो जमीन गर्दिश करती हुई सूरज के करीब तर आ जाती है और इसके बरक्स फासले पर जाने से मौसम सरमा तश्कील पाता है। हमारे सुबह व शाम और रातें भी सूरज ही की मरहून मिन्हत है। दुनिया में कहीं बैक वक्त गर्मी और सर्दी दोनों साथ साथ भी चलते हैं और फी जमाना अब माहौलियात की तब्दीली के सबब हैरत अंगेज तौर पर मौसमों में गैर मामूली रद्द बदल नोट किया जा चुका है। अब जहां गर्मी कम पड़ती थी वहां भी ज्यादा गर्माहट ने अपने जलवे दिखाना शुरू कर दिए हैं। जैसे कि हालिया बरसों में रूस और यूरोप में गर्मी की शदीद लहर ने मुकामी लोगों को बेहाल किए रखा था। इसी तरह जहां गर्मियों का राज हुआ करता था वहां अब सर्दी पहले से बढ़ती हुई मुशाहदे में आ रही है। पिछले बरस के आखिरी माह में सूरज के बारे में हैरत अंगेज और जबरदस्त खबरें सुनने और देखने को मिली। उनमें जमीन पर मसनूई सूरज का तजुर्बा किया जाना और अमरीकी इदारे नासा के खिलाई जहाज पार्कर का सूरज की सतह को छू लेना शामिल है। ये इंसानी तारीख में शानदार और निहायत हौसला अफजा कारनामे हैं जो आगे चलकर यकीनन बनी नूह इंसान की जिंदगियों में अहम संग मील साबित होंगे। जिस रोज मसनूई सूरज की गर्मी को जांचने के लिए टेस्ट किया गया उस रोज वाकई गोया सूरज न सिर्फ सवा नेज़े बल्कि जमीन पर मौजूद था और इसकी पैदा करदा हरारत असल सूरज से भी 5 गुना ज्यादा रही। इंतहाई दर्जे हरारत पर इस सूरज का टेम्परेचर 7 मिलियन डिग्री सेल्सियस था और यह तजुर्बा 1.056 सेकंडों यानी 17 मिनट तक जारी रहा। हमारा सूरज खुर्रा जमीन हर ज़ी हयात की पानी के बाद जिंदगी की अहम अलामत है जो हमें रोशनी और हरारत मुहैया करता है। सूरज की रोशनी हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। जिन मुमालिक में सर्दी का राज होता है वहां बर्फ कब्जा किए रहती है। लोग ज्यादातर अंधेरे में रहते हैं। ये उनके मिजाज और मूड पर असर डालती है। जहां सूरज की रोशनी हरारत के बिना इंसानी मिजाज में सुस्ती व अफसरदगी जन्म लेती है। ये हरारत व रोशनी इंसान और हैवानात के अलावा दरख्तों के लिए भी निहायत जरूरी अमर है। दरख्त व पौधे सूरज की रोशनी से ही तवन्नाई पाते हैं। वो रोशनी से सेंसर यानी फोटोसिंथेसिस की मदद से ग़िज़ा तैयार करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जज्ब करके ऑक्सीजन का इखराज करते हैं जो हमारे सांस लेने के लिए लाजमी जरूरत है। सूरज की तवन्नाई जिसे शमसी तवन्नाई कहते हैं आज के दौर का एक सस्ता और मुनाफा बख्श कुव्वत का जरिया है जो कि तेजी से मकबूल हुआ है। सूरज एक सितारा है जो कहकशां या मिल्की वे में अरबों सितारों में एक औसत दर्जे का सितारा है। वो 50 करोड़ साल से मौजूद है और अपनी उम्र के हिसाब से निस्फ जिंदगी गुजार चुका है। माहिरीन के मुताबिक अगले 5 मिलियन साल के बाद अपनी तवन्नाई का महवर तमाम हाइड्रोजन इस्तेमाल कर चुका होगा तो अपने अंजाम की जानिब गामजन होगा। अंदाजा है कि बिला आखिर मुमकिना ब्लैक होल बन जाएगा। सूरज का कुत्र गोलाई 1.39 मिलियन किलोमीटर या 8,64,000 मील है और यह जमीन से 109 गुना बड़ा है, जिसका मतलब यह है कि 13 लाख जमीनें आसानी से सूरज में समा जाएं, जबकि सूरज की कमियत भी जमीन के मुकाबले में 3,33,000 गुना ज्यादा है और शमसी मैग्नेटिसी मैदान भी जमीन के मुकाबले में निहायत ही ताकतवर है। सूरज 220 किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से हरकत करता है और कहकशां में अपना एक चक्कर मुकम्मल करता है। सूरज के साथ महुए हरकत सैयारों में हमारी जमीन है जिसका सूरज से फासला 150 मिलियन किलोमीटर है। सूरज की रोशनी
8.3 منٹوں میں ہم تک پہنچ جاتی ہے، اور اس کی سورج کے عین وسط سے گرمی ہم تک 1 ملین یعنی 10 لاکھ سال میں پہنچتی ہے۔ سورج کا رنگ سفید ہے اور ہمیں پیلا یا زردی مائل نظر آتا ہے، جس کی وجہ روشنی کا انتشار یعنی اسپیکٹرم ہے۔ سورج میں ہائیڈروجن اور ہیلیم عناصر کا تناسب 98% ہے، جبکہ باقی دوسرے عناصر خفیف تعداد میں موجود ہیں، جن میں آکسیجن، کاربن، نیون اور لوہا ہیں۔ 2 سال قبل جنوری 2020 میں سورج کی سطح سے قریب ترین ہو کر دنیا کی پہلی تصویر جو لی گئی تھی وہ امریکی ریاست ہوائی میں دوربین سے لی گئی ہے، جو آتش فشاں کالی کالا میں نصب ہے۔ آخر سورج کی عظیم توانائی کا ماخذ کیا ہے؟ سورج گیس کا ایک عظیم گولا ہے جو ایک دو خامت جوہری ری ایکٹر بھی ہے۔ اس کے اندر قذافت کا عمل جاری رہتا ہے جو کہ تابکاری ریڈیشن کا باعث بنتا ہے۔ یہی تابکاری نیوکلیائی ایٹمی ری ایکٹروں اور بموں سے بھی خارج ہوتی ہے، جس کا طریقہ کار کچھ مختلف ہے، جو کہ عمل انشقاق یعنی فیژن کے عمل سے مکمل ہوتی ہے۔ اس عمل میں ہائیڈروجن کے ایٹموں کو توڑا جاتا ہے، لیکن آج نیوکلیائی توانائی کے بارے میں دنیا کے تحفظات لاحق ہیں اور اس کے استعمال کی حوصلہ افزائی نہیں کی جا رہی۔ جب سے روس اور جاپان کی ایٹمی ری ایکٹروں میں تابکاری کے لیک ہونے کے متعدد واقعات ہو چکے ہیں، سورج کی کیمیائی ترکیب کیسی ہے، اس کے مطالعے کا آغاز 1884 میں شروع ہو چکا تھا، جبکہ ستاروں یا ہمارے سورج کے عمل قذافت کو 1939 عیسوی میں ہنس ہینٹے نے دریافت کیا تھا۔ اس عمل میں انشقاق کے برعکس 2 ہلکے ہائیڈروجن مل کر نسبتاً بھاری ہیلیم میں تبدیل ہو جاتے ہیں، جس سے زبردست توانائی کا اخراج ہوتا ہے۔ اسے عمل ائتلاف یا فیوژن کہا جاتا ہے۔ سورج کے قلب میں ہائیڈروجن گیس 1,50,00,000 ڈگری درجہ حرارت سیلسیس پر ہیلیم گیس میں تبدیل ہو رہی ہے، جبکہ اس طاقتور ترین توانائی کا نہایت قلیل حصہ زمین تک پہنچ پاتا ہے۔ شمسی ذرات کی آندھی کو 1962 عیسوی میں دریافت کیا گیا اور 7 سال بعد 1969 میں علم ہوا کہ یہ ذرات سورج کی سطح کورونا سے نکلتے ہیں، جبکہ نئی تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ سورج کی سطح ٹھوس نہیں ہے۔ سورج کا اوپری درجہ حرارت 6000 سینٹی گریڈ ہے، جبکہ اس کا اندرونی انتہائی درجہ حرارت 2 کروڑ سینٹی گریڈ ہوتا ہے، جو کہ وہ مستقل برقرار رکھے ہوئے ہے۔ لیکن ہر روز سورج اپنی کمیت کھو رہا ہے، یعنی اس کی جسامت میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ روشنی کی رفتار سے زمین پر ہم تک 8 منٹوں میں پہنچنے والی سورج کی حرارت و شمسی توانائی کا اوسط 2 کروڑ ٹن کوئلے کے جلنے کی حرارت کے برابر ہوتا ہے۔ سورج کی میغناطیسی قوت کا سراغ 1905 میں لگایا گیا تھا۔ عرصہ دراز سے اسے فیوژن سے حاصل ہونے والی توانائی کے بارے میں مثبت نتائج کا حامل سمجھا جاتا ہے۔ تاہم ٹیکنالوجی میں کئی دہائیوں کی تحقیقات کے باوجود ابھی اسے لیبارٹری سے باہر نہیں جانچا جا سکا ہے۔ جوہری یا نیوکلیائی عمل انشقاق کے برعکس عمل ائتلاف توانائی کی پیداوار کو طاقت فراہم کرتا ہے، اور اس عمل کے لیے کسی جلنے والے دوسرے ایندھن کی ضرورت نہیں ہوتی، اور اس کے خطرناک مواد ہونے کا اندیشہ ختم ہو جاتا ہے، جس سے ماحولیاتی تباہی کا رسک بہت کم ہو جاتا ہے۔ دوستو، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔